सीमा जानिबे बतहा गुजर वो सीमा जानिबे बतहा गुजर। मैं कोशिश कर रहा हूं कि मेरी तार जुड़ जाए, जहनी तौर पर पूरी कोशिश है मेरी, अगर आप थोड़ा सा मेरा साथ दे देंगे तो मैं आसानी के साथ ये चार मिसरे पढ़ सकूंगा। तुझे हुजूर के मदीना पाक का वास्ता, जरा उठा दोनों हाथ। जानिबे बतहा गुजर खुला नसीमा जानिबे बतहा नसीमा जानिबे बतहा गुजर कुन ज़े अहवालम मोहम्मद रा खबर ज़े अहवालम मोहम्मद रा अल्लाह खबर कुन सुल्तान आलम या मोहम्मद सुल्तान आलम या मोहम्मद ज़रूए लुत्फ सुए मद नजर लुत्फ सुए मद नजर बुरी जाने मुश्ताकम बरानी जाने मुश्ताकम दा जा फिदाए रोजाए खैर बशर रोजाए खैर बशर हवाए शेर हवाए पेश हवाए हवाए देश महबूबा मेरा अहवाल हजरत को अहवाल हजरत को सारी रात जापी रोता रहा है तड़पता रहा है हवा को पैगाम देता रहा है या रसूल अल्लाह की सदाएं बुलंद करता रहा है। आज कौन जो दोनों हाथ उठा के जामी की सुन्नत पूरी करेगा या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह आका की जो बस्ती है मदीना उसको कहते हैं जहां रहमत बरसती है मदीना उसको कहते हैं लगे जहां मेले हैं मदीना उसको कहते हैं जहां हसनैन खेले हैं मदीना उसको कहते हैं लगे जहां मेले हैं लगे जहां मेले हैं मदीना उसको कहते हैं जहां हसनैन खेले हैं मदीना उसको कहते हैं वल्लैल तेरे साया केसु का तराशा असल तेरी नींद निगाही की अदा है अब और बयान क्या हो किसी से तेरी मिदहत ये कम तो नहीं है कि तू महबूब खुदा है गलियों में उतरती है मलाइक की कतारें एहसास की बस्ती में अजब जश्न बपा है वल्लैल तेरे साये केसु का तराशा शकलैन की किस्मत तेरी
دہلیز کا صدقہ سکلین کی قسمت تیری دہلیز کا صدقہ عالم کا مقدر تیرے ہاتھوں میں لکھا ہے عالم کا مقدر تیرے ہاتھوں میں لکھا ہے اب اور بیان کیا ہو کسی سے تیری مدحت یہ کم تو نہیں ہے کہ تو محبوب خدا ہے سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی بے زر کو ابو زر تیری بخشش نے کیا ہے اے گنبد خضرا کے مکی اے گنبد خضرا کے مکی ہاتھ نیچے نہ رہے تجھے حضور کے مدینے کا واسطہ دیتا ہوں اٹھا لو دونوں ہاتھ اے گنبد خضرا کے مکی اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے بخشش تیری آنکھوں کی طرف دیکھ رہی ہے موشن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے موشن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے الہام کی رنجن کہیں بخشش کی خطا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فدا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فدا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فدا ہے واللیل تیرے سایہ گیسو کا تراشا والعصر تیری نیم نگاہی کی ادا ہے والعصر تیری نیم نگاہی کی ادا ہے والعصر تیری نیم نگاہی کی ادا ہے اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر اے گنبد خضرا کے مکی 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 نہ منطقی نہ فلسفی سے ملتا ہے بتا خدا کا خدا کے نبی سے ملتا ہے نبی کو چھوڑ کر جنت جو جا سکو تو جاؤ وہ راستہ بھی مدینے کی گلی سے ملتا ہے وہ راستہ بھی مدینے کی گلی سے ملتا ہے اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر اے گنبد خضرا کے مکی اے گنبد خضرا کے مکی اے گنبد خضرا کے مکی آقا کی جو بستی ہے مدینہ اس کو کہتے ہیں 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 یا رسول ہاتھ پھر بلند کرو گے حضور کے نام کا واسطہ چپ نہ رہنا مولا جو آج بہت اونچی یا رسول اللہ کہے امداد مہاجر مکی کی بات کوڈ کر رہا ہوں آپ نے کہا جہاں 1000 مرتبہ یا رسول اللہ کہا جائے اس بزم میں کسی نہ کسی کو مدینے والے آقا کی دید ہو جایا کرتی ہے زیارت ہو جایا کرتی ہے مولا جو آج سب سے اونچی کہے دل سے کہے دل سے کہے آنکھ لگے تو دید ہو جائے یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ تڑپتا رہا جامع یا رسول اللہ کہتا رہا جامی حضور کو پکارتا رہا جامی آخر کار دوسری جانے نتیجہ دے رہا ہوں دو منٹ میں بات کو اختتام کرنے کی کوشش کروں گا کرام یہ قدر نتیجہ دے رہا ہوں ادھر جامی رو رہا ہے ادھر گورنر کو پھر حضور کی زیارت ہوئی میرے آقا کے چہرے پہ جلال ہے میرے حضور نے فرمایا میں نے قافلے سے نکالنے کو بولا
तूने हथकड़ी लगा के कैद खाने में डाला, तेरी जुर्रत क्या हुई कि तूने मेरे अब्दुर्रहमान को कैद में रखा है। गवर्नर हुजूर के कदमों में गिरा, हाथ जोड़े, कहा हुजूर बताइए असल मामला क्या है। अब मैं हकीकत से पर्दा हटाने लगा हूं और आपकी सुभान अल्लाह तारीख ही होनी चाहिए। अल्लाह करम कर दे सुभान अल्लाह के सच्चे सब्र। तेरे और मेरे आका ने फरमाया जो मेरे शहर लेके आओ, वो जिस अकीदत मोहब्बत और मवद्दत से मेरे शहर आ रहा था और कुछ नाते लिख के लेके आ रहा था, उनमें से कोई भी सुना देता तो मोहब्बत का तकाजा ये होता कि मुझ मोहम्मद को अपनी कब्रे अनवर से बाहर निकल कर जामी को सीने से लगाना। मेरा अहवाल हजरत अहवान हजरत नो सुनावी मुशर्रफ गर्चे शुद जामी मुशर्रफ गर्चे शुद जामी से लुत्फ शे खुदाया सिवा